अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स। डिफेंस अपडेट्स में पाकिस्तान की अफगानिस्तान में F-16 के अलावा ड्रोन स्ट्राइक्स की मुबैना खबर पर बात करेंगे। इसके अलावा नामालूम अफराद की जानिब से दहशतगर्द तंजीम BRA के कमांडर को पशीन में निशाना बनाने, अफगान तालिबान की अफगानिस्तान में पेशकदमी, तुर्की की ट्यूनिस को माइन रेजिस्टेंस व्हीकल्स की एक्सपोर्ट, फिलीपींस के लिए F-16 और मुतलका वेपन्स की मंजूरी समेत दीगर बैनुल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। अफगानिस्तान में हुकूमती ज़राए का कहना है कि गुज़श्ता 24 घंटों में तालिबान की जानिब से अफगानिस्तान भर के 66 अजला में टोटल 99 हमले रिपोर्ट किए गए हैं। इसी तरह से तखार सूबे में अशकाशम ज़िले के गवर्नर सैयद मुक्तदर ज़ख्मी होने के बाद जांबर नहीं हो सके। वो तालिबान के खिलाफ लड़ने वाले बड़े कमांडर्स में शामिल थे। चंद दिन पहले दौलताबाद में 50 के करीब अफगान आर्मी के कमांडोज बैकअप ना आने की वजह से तालिबान का मुकाबला ना कर सके। गुज़श्ता रोज़ तालिबान के मीडिया विंग की जानिब से जाबल एरिया की फुटेज रिलीज़ की गई, जिस पर चंद दिन पहले ही कंट्रोल हासिल किया गया था। इस फुटेज में अफगान आर्मी के ज़ेरे इस्तेमाल अहम अड्डे और वहाँ पर मौजूद अस्करी सामान को दिखाया गया है। तालिबान की इस पेशकदमी से एक बात तो मज़ीद वाज़ेह हो गई है कि अमरीकी इनखला से पहले ही तालिबान अफगानिस्तान में 80% से भी ज़ायद हिस्से पर अपना कंट्रोल हासिल कर लेंगे। दूसरी जानिब अफ़गान लीडरशिप इस वक्त अमरीका में मौजूद है। अफ़गान सदर अशरफ गनी और डॉक्टर अब्दुल्ला गुज़श्ता रोज़ वफ़द के हमरा अमरीका पहुँचे हैं। कुछ सोर्सेज इसको अफ़गान हुकूमत की जानिब से अपनी पीठ बचाने की आखिरी कोशिश करार दे रहे हैं। ताहम कुछ सोर्सेज इसको अफ़गान क़यादत की जानिब से अमरीका में सियासी पनाह लेने की कोशिशें करार दे रहे हैं। फ्रेंड्स, इस वक्त मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स और वेबसाइट्स पर ये खबरें सुनने को मिल रही हैं कि पाकिस्तान ने शायद अफगानिस्तान में अपने F-16 तैयारों से TTP के ठिकानों को निशाना बनाया है। मेरे ख्याल से ये खबर कुछ ज़्यादा ही बढ़ा चढ़ा कर पेश की जा रही है। अगर पाकिस्तान को ऐसे किसी स्ट्राइक की ज़रूरत पेश आती है तो वो अपनी हदूद में रहकर स्टैंड ऑफ वेपन से भी ये मकसद हासिल कर सकता है, बजाय इसके कि हम एक फ्रेंडली कंट्री की एयर स्पेस की खिलाफ वर्जी करें। इस बारे में अगर कोई मुसद्दका इतलात मिलती हैं तो हम आपसे ज़रूर शेयर करेंगे। तब तक इस तरह की अफवाहों पर कान धरने और इसे आगे फैलाने से गुरेज करना चाहिए। फ्रेंड्स, तुर्क कंपनी BMC अपनी 4x4 किरपी माइन रेजिस्टेंट एम्बुश प्रोटेक्टेड व्हीकल्स तीनों को डिलीवर करेगी। टोटल 46 किरपी व्हीकल्स तीनों को डिलीवर की जाएंगी, जिसमें से 41 किरपी हेजहॉग और 5 किरपी एम्बुलेंस व्हीकल्स शामिल हैं। हालिया ऑर्डर के साथ ट्यूनिस का BMC को व्हीकल्स का दिया जाने वाला ऑर्डर 92 तक पहुंच चुका है। किरपी 4x4 इस वक्त तुर्क आर्म्ड फोर्सेस के ज़ेरे इस्तेमाल है। इस पर एक 7.62 और एक 12.7 मिलीमीटर की मशीन गन नस्ब है। इस पर एक रिमोट कंट्रोल वेपन स्टेशन भी ऑफर किया जा रहा है। इस व्हीकल में क्रू मेंबर समेत टोटल 13 पर्सनल को कैरी किया जा सकता है। याद रहे कि साल 2019 में 5 तुर्क कंपनियों ने ट्यूनिस को $150 मिलियन से ज़ायद मालियत के दिफाई साजो सामान डिलीवर किए थे। इन 5 कंपनियों में तुर्क एरोस्पेस इंडस्ट्रीज का अनका ड्रोन, किरपी एमरैम व्हीकल्स, निरोल मकीना की एजदरजालसन आर्मर्ड व्हीकल्स और एसलसान के इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सिस्टम्स काबिल ज़िक्र हैं। फ्रेंड्स, इतलात के मुताबिक गुज़श्ता रात ईरान के इलाके पशीन में कई सालों से रुपोश BRA दहशतगर्द तंजीम के कमांडर नेको अयूब को नामालूम अफराद ने फायरिंग करके जहन्नम रसीद कर दिया। BRA का यह कमांडर ईरान में कई सालों से रुपोश था और पाकिस्तान में दहशतगर्द कार्रवाइयों में ये मुलविस था। गुज़श्ता रोज़ सामने आने वाली इतलात के मुताबिक एक पीटर पाल नामी अमेरिकन पासपोर्ट होल्डर को लाहौर से गिरफ्तार किया गया है। इस शख्स के बारे में इतलात हैं कि यह लाहौर के धमाके में मुलविस है।
فرینڈز، ایک اور خبر کے مطابق ٹی ٹی پی کے سرکردہ لیڈر نور ولی محسود کو گزشتہ روز افغانستان میں ڈرون سٹرائک سے جہنم رسید کر دیا گیا۔ ARY نیوز کے مطابق نور ولی محسود اور اس کا باڈی گارڈ انقلابی محسود اس ڈرون سٹرائک میں ہلاک ہوئے۔ یاد رہے کہ نور ولی محسود کو اقوام متحدہ نے گزشتہ برس جولائی میں گلوبل دہشت گردوں کی لسٹ میں شامل کیا تھا۔ اس ڈرون سٹرائک کے بارے میں مختلف سورسز کا کہنا ہے کہ یہ مبینہ طور پر پاکستان کی جانب سے کیا گیا ہے۔ واضح ہے کہ امریکہ اپنے افغانستان میں موجود ڈرونز اور متعلقہ اڈوں کو پہلے ہی سمیٹ چکا ہے، لہٰذا اگر یہ واقعی ڈرون سٹرائک ہے تو اس کے تمام تر اشارے پاکستان کی طرف جاتے ہیں۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں اس کا اظہار ضرور کریں۔ امریکی ڈپارٹمنٹ آف ڈیفنس نے $2.6 ارب مالیت کی لاگت سے فلپینز کو 12 F-16 اور 24 AIM-9X ایئر ٹو ایئر میزائلز کے علاوہ 12 ہارپون اینٹی شپ کروز میزائل کی منظوری دے دی ہے۔ ان ویپنز کے علاوہ لیزر جوائنٹ اٹیک ڈائریکٹ منیشن کٹس، MK-82 بامز، متعلقہ ٹریننگز اور سپیئرز بھی اس پیکج میں شامل ہیں۔ دوسری جانب امریکہ میں ہاؤس ممبرز نے فلپینز میں ہیومن رائٹس وائلیشنز پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ فرینڈز، ترک کمپنی FNSS کی تیار کردہ 6x6 پارس 4 وہیکلز پر کوالیفیکیشن ٹیسٹ جاری ہیں۔ پارس 4 کے بارے میں کمپنی کا دعویٰ ہے کہ یہ اس کلاس کی سب سے زیادہ پروٹیکشن رکھنے والی وہیکل ہے۔ اس وہیکل پر کوالیفیکیشن ٹیسٹ کے بعد اس سال اس کو ترک اسپیشل فورسز کو ڈیلیور کر دیا جائے گا۔ اس وہیکل پر 2 ریموٹ کنٹرول ویپن سسٹمز کے علاوہ گن شاٹ ڈیٹیکشن سسٹم اور جیمرز موجود ہیں۔ اس وہیکل کی رینج 700 کلومیٹر ہے اور یہ 2 کریو ممبرز کے علاوہ 6 کمانڈوز کو کیری کر سکتی ہے۔ اس کی زیادہ سپیڈ 100 کلومیٹر پر آور ہے۔ واضح ہے کہ اس 6x6 ویریئنٹ کے علاوہ FNSS نے اس کا 8x8 ویریئنٹ بھی متعارف کروایا ہے، جس کو ترک آرمی کے مختلف یونٹس کو فراہم کیا جائے گا۔ اٹالین سیاستدان کے مطابق متحدہ عرب امارات نے اٹالین ایئر کرافٹس اور پرسنل کو اہم ملٹری بیس سے نکال دیا ہے۔ UAE نے یہ اقدام اٹلی کی جانب سے اس پر جنوری میں لگائی جانے والی اسلحہ کی فروخت پر پابندی کے جواب میں اٹھایا ہے۔ یاد رہے کہ اس سال جنوری میں اٹلی نے UAE پر یمن میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو لے کر کسی بھی قسم کا اسلحہ فروخت کرنے پر پابندی عائد کر دی تھی۔ اٹالین پولیٹیشین کا کہنا تھا کہ اٹلی متحدہ عرب امارات کی جانب سے اپنی فورسز کو اس اڈے سے نکالے جانے کے عمل کو روکنے کی کوشش کر رہا ہے، تاہم اس کے امکانات بہت کم ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ٹروپس اور ایئر کرافٹ کی شفٹنگ پہلے ہی شروع ہو چکی ہے۔ فرینڈ، یونائٹڈ نیشن کے جنیوا آفس میں موجود یوکرین کے آفیشل نے کہا ہے مغربی ممالک کی جانب سے چین کے خلاف سنکیانگ کے حوالے سے جوائنٹ سٹیٹمنٹ کا ساتھ یوکرین نہیں دے گا۔ اقوام متحدہ کی ہیومن رائٹس کونسل میں کینیڈا کی جانب سے پیش کی جانے والی جوائنٹ سٹیٹمنٹ میں پہلے یوکرین نے اپنا نام لکھوایا، تاہم بعد میں اس سٹیٹمنٹ کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا۔ یاد رہے کہ بیلاروس نے 65 ممالک کی نمائندگی کرتے ہوئے ہیومن رائٹس سے متعلق بین الاقوامی قوانین کو کسی بھی ملک کے خلاف سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیے جانے پر کڑی تنقید کی ہے۔ چین کی مخالفت میں اس سٹیٹمنٹ پر مغربی ممالک نے کینیڈا اور امریکہ نے خاص طور پر ساتھ دیا، جس میں یورپی یونین کے ممالک سر فہرست تھے۔ ادھر چائنیز حکام نے کہا ہے کہ 90 سے زائد ممالک نے چین کے موقف کی حمایت کی ہے۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کریں اور 1 ملین سبسکرائبر کا ہدف عبور کرنے میں ہمارا ساتھ دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔